बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक दफ़ा फिर जुड़वा शहरों पिंडी और इस्लामाबाद को निशाना बनाने की कोशिश की गई है। इसका ख़तरा पहले से मौजूद था। जिस तरह की कार्रवाई पाकिस्तान की अफवाज की तरफ से की गई है, पाकिस्तान की एयरफोर्स की तरफ से की गई है, तो लगता यह है कि अफ़गान तालिबान रजीम अब बुखलाहट में इसका बदला लेने की कोशिश कर रही है। जिस तरह हमने पहले देखा था कि ड्रोन्स के ज़रिए निशाना बनाने की कोशिश हुई थी कुछ अहम जगहों को और उसको नाकाम बनाया गया था। खैबर पख्तूनख्वा में 2 ड्रोन्स कम से कम गिरे थे, उसमें कुछ लोग ज़ख्मी भी हुए थे। इसी तरह से पिंडी इस्लामाबाद में भी ड्रोन गिराए गए थे। अब फिर ड्रोन एक्टिविटी रिपोर्ट हुई है कि फ़ज़ा में ड्रोन्स आए हैं और इनको नाकारा बना दिया गया है। ये ख़बरें सामने आई हैं। एजाज़ सईद साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, उन्होंने भी ये खबर दी है। इसके अलावा हमीद गुल साहब, जनरल रिटायर्ड हमीद गुल मरहूम, उनके बेटे अब्दुल्ला गुल, उन्होंने तो बाकायदा तस्वीर भी दिखाई हैं कि एक रिटायर्ड ऑफिसर हैं जिनके घर को निशाना बनाया गया या वहाँ आकर इसका मलबा गिरा है या उस तरह से कोई अटैक हुआ है। उन्होंने तस्वीर भी शेयर की हैं। खुरासान डायरी भी इसकी तस्दीक कर रही है। ये एक नशरियाती इदारा है, ऑथेंटिक खबरें देता है और इसने भी ये बताया है कि जी ड्रोन्स के ज़रिए हमले की कोशिश की गई है। अब ये बात वाज़ेह है कि अफ़गान तालिबान बाज नहीं आ रहे। चीन की तरफ से कहा गया है कि जी हम कोशिशें कर रहे हैं कि किसी तरह से अमन लाया जा सके, मगर चूँकि अफ़गान तालिबान ने अब ठान ली है कि जी उन्होंने तो पाकिस्तान के साथ अच्छे ताल्लुकात नहीं रखने। अब ये मिसाल देख लीजिए कि कल की खबर क्या आई कि 400 लोग मारे गए हैं अफ़गानिस्तान में, 400 लोग, और उसके बाद मुख्तलिफ वीडियोज़ भी सामने आई, लेकिन कहीं तस्दीक नहीं हो पा रही 400 लोगों की। उसकी मिसाल ये देखिए, मैं आपको सिर्फ एक मिसाल देता हूँ। अमरीकी CIA के साबिक अहलकार सारा एडम्स का कहना है कि काबुल में मनशियात के आदि अफराद के अस्पताल पर नहीं बल्कि असले के डिपो को निशाना बनाया गया। अब अमेरिका छोड़ कर गया है यहाँ असले के डिपो, उनको सारा पता है कहाँ कहाँ असले के डिपो हैं, कहाँ क्या कुछ है। तो वहाँ से भी तस्दीक हो रही है कि पाकिस्तान ने असले के डिपो को निशाना बनाया। फिर कहीं 400 लाशें नज़र नहीं आ रही। हॉस्पिटल के मनाज़िर में भी कुछ इस तरह का वाज़े नहीं है। इसके अलावा आप ये देखिए कि पाकिस्तान की तरफ से वाज़े कहा गया कि वर्कशॉप को हमने, जो वर्कशॉप जहाँ ड्रोन तैयार किए जा रहे थे, उसको निशाना बनाया है। ये बात नज़र आ रही है कि अफ़गान तालिबान शायद किसी मिज़ाइल या रॉकेट्स इस तरह के हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। ड्रोन्स तो इनको खुद तो है नहीं, तो इसका मतलब है पीछे इसराइल और भारत है जिनको ड्रोन्स दे रहे हैं, और पूरे का पूरा ड्रोन शायद लाना मुश्किल होता है, तो फिर उसको असेंबल किया जा रहा था इन वर्कशॉप्स में जिनको निशाना बनाया गया है। अब इन ड्रोन्स को डिटेक्ट करना आसान नहीं होता क्योंकि छोटे जहाज़ होते हैं। अब इस हवाले से जो अब तक खबरें सामने हैं वो मैं आपसे शेयर कर देता हूँ। बताया जा रहा है कि रावलपिंडी के ऊपर फ़ज़ाओं में ड्रोन्स की एक्टिविटी देखी गई है और इस पर सरकारी तौर पर तो नहीं बताया गया, लेकिन पाकिस्तान का एयर डिफेंस सिस्टम वो फुली तौर पर एक्टिव है। और इसी तरह से आप ये देखिए कि ये अब्दुल्ला गुल साहब जो, अच्छा, उन्होंने इस ट्वीट को अब डिलीट कर दिया जी। अब्दुल्ला गुल साहब की मैंने ये देखी थी ट्वीट, और अगर आप इस पर जाएँ तो ये डिलीट कर दी गई है। उन्होंने बहरहाल कहा कि जी ये किसी घर पर कोई ड्रोन वगैरह गिरे हैं। उन्होंने लिखा आज सुबह रावलपिंडी में एक रिटायर्ड सरकारी अफसर के घर पर ड्रोन हमले से तबाही के मनाजिर, अल्लाह पाकिस्तान को महफूज रखे, आमीन। लेकिन उन्होंने ये ट्वीट डिलीट कर दिया। इसका मतलब है कि ये कोई तस्दीक शुदा नहीं थी या कुछ इस तरह का मामला था। बहरहाल जहाँ तक बात है एजाज़ सईद साहब की, खुरासान डायरी की, उनके यहाँ पर मौजूद है जी ये खबर। और एजाज़ सईद साहब लिखते हैं कि अफ़गान तालिबान की तरफ से भेजे गए ड्रोन निशाना बना दिए गए। और पाकिस्तान डिफेंस अकाउंट ये कह रहा है, अ ड्रोन वॉज रिपोर्टेडली इंटरसेप्टेड ओवर रावलपिंडी, कि ये एक ड्रोन था जिसको कि रावलपिंडी के ऊपर निशाना बनाया गया है और गिरा दिया गया है। इसमें ये बात आप नोट कीजिए कि जब से पाकिस्तान ने कार्रवाइयाँ शुरू की हैं अफ़गान तालिबान और दहशतगर्दों के ख़िलाफ़, तो पाकिस्तान में दहशतगर्दी कम हुई है। ये बहुत अहम है, बहुत अहम है। और एक और चीज़ बड़ी अहम है कि पहले पाकिस्तान ने सिर्फ़ और सिर्फ दहशतगर्दों और उनके ठिकानों को निशाना बनाया था जो बॉर्डर के करीब थे, वहाँ से काम शुरू किया। फिर जब पुश्तपनाही शुरू हो गई अफ़गान तालिबान की तरफ से, पहले ही हो रही थी, लेकिन अब बाकायदा वो मैदान में आ गए पाकिस्तान के ख़िलाफ़ और ड्रोन्स भेजे यहाँ पर, तो फिर पाकिस्तान ने उन जगहों को भी निशाना बनाया है जो ड्रोन्स की तैयारी में थे, असलह डिपो थे और ऑयल की तनसीबात थी जहाँ से इनको सबको मदद मिलती है। अब ये भी हो सकता है कि पाकिस्तान अफ़गान तालिबान रजीम को भी निशाना बनाए, क्योंकि ये पूरी तरह से सपोर्ट कर रहे हैं दहशतगर्दों को, दहशतगर्दी को, और पाकिस्तान में सिविलियंस को निशाना बनाने की इस तरह से कोशिश है ड्रोन्स भेजने के ज़रिए। और ये कोई कोशिश कर रहे हैं कि जी अपनी सलाहियत बढ़ाएं, भारत इनको ज़रा और सोफिस्टिकेटेड या इसराइल और सोफिस्टिकेटेड इनको असलहा दे दे। तो ये भी चीज़ है जिसको पाकिस्तान को देखना होगा।
Zabila Mujahid, spokesperson for Taliban, said there is no longer time for diplomacy or talks with Islamabad, stating that they will instead seek retaliation. کہ جی ہم بدلہ لیں گے، یہ جو پاکستان حملہ کیا ہے اس کا بدلہ لیں گے، اب کوئی ڈپلومیسی نہیں، کوئی مذاکرات نہیں ہو سکتے۔ اس میں چائنا کا بیان بڑا اہم ہے۔ جب چائنا کے وزارت خارجہ کے ترجمان سے پوچھا گیا لن جیان سے کہ جی پاکستان اور افغانستان کے درمیان کیا آپ مصالحت کا کردار ادا کریں گے، تو اس پر انہوں نے کہا کہ جی دونوں ہمسائے ہیں، ان کو ایک دوسرے سے ہٹایا تو نہیں جا سکتا، ہمسائے بدلے تو نہیں جا سکتے، بارڈر بھی وہیں ہے، ملک بھی وہیں ہے، تو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جی چونکہ واحد راستہ ڈائیلاگ ہے، مذاکرات ہیں، اس کو آگے بڑھایا جائے۔ اور انہوں نے کہا کہ جی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ فیس ٹو فیس کسی طرح سے کمیونیکیشن ہو، بات چیت ہو، اور جو بھی اختلافات ہیں وہ بات چیت کے ذریعے دور ہو سکیں۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ جی ہماری کوشش ہے افغانستان اور پاکستان میں چونکہ چائنیز پروجیکٹس چل رہے ہیں تو دونوں جگہوں پر چائنیز شہریوں کو محفوظ بنایا جا سکے، اور پھر کسی طرح سے پہلے معاملات میں ڈی ایسکیلیشن ہو سکے، تو وہاں سے پھر چیزیں آگے بڑھ سکیں۔ اچھا، اب ایک اور خبر جو اسلام آباد سے ہے، کیونکہ پنڈی اسلام آباد کی بات ہو رہی ہے، وہ ہے احتجاج کی۔ اب دیکھیے سرکاری ملازمین جب خود احتجاج پر اتر آئیں گے تو کیا حالات ہوں گے۔ یہ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد سے یہ خبریں آ رہی ہیں۔ اب ہوا یہ ہے کہ کہا جا رہا ہے جی چیئرمین سی ڈی اے نے منظوری تو دے دی، اس کے باوجود عید الاؤنس نہیں مل رہا، اس پر احتجاج کر رہے ہیں۔ بڑی تعداد میں، ہزاروں کی تعداد میں یہ ملازمین اکٹھے ہو چکے ہیں۔ سی ڈی اے مزدور یونین کے زیر اہتمام عید الاؤنس کی عدم ادائیگی پر چیئرمین آفس کے باہر شدید احتجاج، ہزاروں ملازمین کی شرکت، نعرے بازی اور انتظامیہ کے خلاف شدید رد عمل دے رہے ہیں اور اس کا اظہار کر رہے ہیں۔ یہ کہہ رہے ہیں جی ہماری تنخواہوں سے کٹوتی بھی نہ کی جائے، جو حکومت کہہ رہی ہے جی ہم کٹوتی کریں گے 5%، 3%، ہمیں اس میں شامل نہ کیجیے، ان کے وہ خدشات ہیں کہ ہماری تنخواہیں پہلے اتنی نہیں ہیں۔ اب سی ڈی اے ایک بہت پیسے والا ادارہ ہے، 40 ارب روپے کے تو پلاٹ ایسے کر کے، ایسے چٹکی بجا کر جناب یہ نکال کر بیچ دیتے ہیں، لیکن جب تنخواہوں کی باری ہے تو یہ صورتحال ہے۔ اب آپ اندازہ لگائیے کہ اتنی فوج ظفر موج ہے، یہ ہزاروں لوگ تو باہر احتجاج کر رہے ہیں، جبکہ یہ شہزاد پراچا بڑے اچھے رپورٹر ہیں، خبر دے رہے ہیں۔ خبر ہے کہ سی ڈی اے نے اسلام آباد ہائی کورٹ بلڈنگ اور ججز کی سرکاری رہائش گاہ اور ریسٹ ہاؤس میں پودے پھول لگانے کا 31 لاکھ روپے کا ٹینڈر دے دیا ہے، صرف یہ ہائی کورٹ میں اور ججز کے لیے پھول لگانے کے لیے، صرف پھول 31 لاکھ کے پودے اور پھول۔ اب بات یہ ہے کہ کیا یہ ایک سرکاری ادارہ ہوتے ہوئے اس کی اپنی نرسری نہیں ہے، ان کے پاس خود ملازم نہیں ہیں۔ پھر یہ پوچھتے ہیں کہ سی ڈی اے حکام کنفرم کر سکتے ہیں کہ چک شہزاد والی نرسری میں چائے خانہ کھولنے کی اطلاعات بھی ہیں؟ کیا یہ بھی بتا سکتے ہیں سی ڈی اے سے اپنی نرسری میں خود پودے اگانے کی بجائے مارکیٹ سے خرید کر پودے نرسری میں لگا رہی ہے؟ کیا یہ بھی درست ہے کہ صرف نرسری کے کوئی 150 ملازم ہیں؟ تو پھر وہ کیا کر رہے ہیں جب آپ نے یہاں بھی 31 لاکھ کے دینے ہیں، پودے لگانے ہیں؟ وفاقی حکومت صرف ایک دن میں کتنا خرچہ کر رہی ہے پیٹرول پر؟ ایک دن روزانہ 30 کروڑ روپے کا، اور یہاں سی ڈی اے کی تنخواہیں نہیں دی جا رہی۔ پھر وفاق کے ساتھ پنجاب حکومت پیچھے نہیں ہے۔ یہ سٹی 42 وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب کا چینل ہے، خبر دے رہا ہے، یہ علی رامے ان کے رپورٹر ہیں۔ پنجاب حکومت نے وی آئی پیز کے لیے 52 کروڑ 35 لاکھ روپے کی نئی 20 ٹیوٹا فارچونر اور 12 ڈالوں کی خریداری کی منظوری دی۔ ابھی حالیہ جو کفایت شہری کے لیے اجلاس بلایا گیا تھا 10 نئی گاڑیوں کی، تو اس میں کفایت شہری کے لیے اجلاس تھا، مریم منوزیب صاحبہ اس کی صدارت کر رہی تھی، 10 نئی گاڑیاں اعلیٰ عدلیہ کے لیے اس میں منگوا لی گئی ہیں، تو کروڑوں کی گاڑیاں منگوائی جا رہی ہیں۔ یہ کہاں کا یہ کفایت شہری کا منصوبہ ہے؟ اور تنخواہیں دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں۔ آئے دن آپ سنتے ہیں جی سترہ پنجاب والے احتجاج کر رہے ہیں، جی فلاں احتجاج کر رہے ہیں، جی اب وہ کلینک آن ویلز والوں کا احتجاج ہو گیا، فلاں کا احتجاج ہو گیا ہے، اسی طرح سی ڈی اے والے احتجاج کر رہے ہیں، ٹینڈرز دیے جا رہے ہیں، جی لاکھوں روپے کے، اربوں روپے کے پلاٹ بیچے جا رہے ہیں۔ پھر حال یہ ہے کہ نہ پراپر صفائی ہے، نہ کوئی انتظام ہے، اور تنخواہیں تک نہیں دے رہے، وہاں احتجاج ہو رہا ہے اسلام آباد میں، تو اپنے ہی لوگ احتجاج کر رہے ہیں۔ کبھی یہاں اساتذہ احتجاج پر ہوتے ہیں، اب یہ سی ڈی اے کے ملازمین احتجاج پر ہیں۔ یہ اس وقت جناب حالات چل رہے ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔